इमरान खान साहब के लिए बड़ा सरप्राइज़ आ चुका है। डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो हलफ़ ले लिया है। अब उसकी अगली गेम क्या होने जा रही है और वो बड़ा सरप्राइज़ क्या है, वो आज आपसे डिस्कस करना है। और दूसरी बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट में एक हंगामा-राई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट में एक नया तूफ़ान चल रहा है और उसके पीछे जो रीज़न है, वो ये है कि वो भी आज आपसे डिस्कस करना है कि इन डिटेल ये आखिर मैटर क्या है कि इन 3 जजेज़ ने जो ख़त लिखा है चीफ़ जस्टिस ऑफ़ पाकिस्तान को, राइनी बेंच के सरबराह को, क्या आखिर ये मुबैना तौर पे जो इतनी बड़ी लड़ाई और इतना बड़ा हंगामा और तूफ़ान चल रहा है, इसकी रीज़न क्या है और ये तूफ़ान थमेगा कैसे और आखिर ये वजह बनी कैसे तूफ़ान आने की, ये भी आपसे आज बताते हैं। खान साहब के लिए जो सरप्राइज़ आ रहा है वो भी, और स्टार्ट करता हूँ मैं आपसे यहीं से कि जो ट्रंप ने हलफ बर्दारी ली है और उसने बड़े बड़े ऐलानात किए और तकरीबन कोई एक 100 के करीब जो है वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी पास कर दिया। टिकटॉक जो कि बैन हो चुका हुआ था 19 जनवरी को, उसको मजीद 75 दिन की जो है वो मोहलत मिल गई है। अच्छा, उसके बैन होने की भी एक रीज़न थी जिसको मुल्की सलामती के लिए खतरा कहा जाता था टिकटॉक को, जिसकी वजह से कानून बना, जिसकी वजह से टिकटॉक को अमेरिका में बैन कर दिया गया। और ट्रंप ने जो कि पहले से ऐलान किया हुआ था कि जैसे वो हलफ बर्दारी का जो है वो हलफ लेंगे तो टिकटॉक को मजीद मोहलत मिलेगी। यहाँ तो 50% की वो ओनरशिप लेके, मलकियत लेके ये डिसीजन बदला जाएगा, या फिर इसको मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया जाएगा, या इसको जो है वो मजीद टैरिफ इसके ऊपर बढ़ा दिए जाएंगे। ये उनका फैसला है। खैर बहरहाल अभी वो रिस्टोर हो चुका है। अब खान साहब के और इनके चाहने वाले और इनसे मुल्हिका और इनसे मुतल्लिका लोग जो हैं वो एक सरप्राइज़ का वेट कर रहे थे कि जैसे ही ट्रंप ने हलफ बर्दारी की तकरीब जो है वो पूरी होगी, हलफ लेगा, और उन एग्जेक्टिव ऑर्डर में जनाब एक ऑर्डर पाकिस्तान के लिए भी आएगा कि इमरान खान साहब को, न्याजी साहब को अडियाला का दरवाज़ा खोल के फ़ौरन फजर की नमाज़ पढ़ा के वो रिहा कर दिया जाए और वो परवाना जारी हो जाएगा। लेकिन उनकी उम्मीदों पे फिर गया पानी और वो हुए रुसवा। और वो रुसवा भी इस तरह हुए कि वो कहते हैं ना कि वो चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले, वो उन्होंने बड़ी देर कर दी मेहरबा आते आते। वो देर इतनी देर हो चुकी है कि वो मेहरबा ही नहीं आया, और वो मेहरबा आया है तो बगैर मदद के आया है, बगैर मेहरबानी के आया है। और ट्रंप से जो इन्होंने वाबस्ता उम्मीदें लगाई हुई थी, जो कहते थे कि एब्सोल्युटली नॉट, अमेरिका की मुदाखलत, अमेरिका की साजिश नामंजूर, वो ट्रंप ने सारी उम्मीदों पे फेर दिया पानी। ईमानदार लोगों के, जो इनके चाहने वाले हैं, कल्ट हैं, जो आले यूथ कहलाते हैं या इमरानडूस कहलाते हैं, जो भी, खैर उनसे वो बस्ता उम्मीदें जो हैं वो बड़ी बुरी तरह जो है उनकी पानी फेरा उनके ऊपर, और वो जो ख्वाब हैं वो चकनाचूर हो गए हैं। अब ट्रंप ने बेचारे के लिए परवाना क्या जारी करना था, वो तो उन्होंने नामो निशान नहीं है, क्योंकि उसके पास रियलिस्टिक, उसके पास मुल्क की सलामती की, उनके पास मुल्क के हवाले से, इकोनॉमी के हवाले से सैकड़ों ऐसे डिसीजन थे जो उन्होंने करने थे, जैसे बॉर्डर के ऊपर है, एमरजेंसी है जनूबी वस्ती इलाकों में, और किन स्टेट्स को ऐड करना है, और किन किन चीज़ों को इकोनॉमी में बेहतर करवाया जा सकता है, किन लोगों को उन्होंने अनाउंस करना था, कौन सी पॉलिसी वज़ा करनी थी, कौन कौन से एग्जेक्टिव ऑर्डर कैंसिल करने थे, और ग्रेटर अमेरिका का जो ख्वाब है वो कैसे पूरा करना था। अब एक शख्स को इतने इतने बड़े जो हैं वो चैलेंजेस लाए, उसके ऊपर वो चैलेंजेस हैं। अब उसको आप ये इमरान के जो खान साहब के जो चाहने वाले हैं कप्तान के, वो ये लगा के बैठे थे जैसे डोनाल्ड ट्रंप आएगा खान का जनाब परवाना जारी होगा, खान साहब रिहा हो जाएंगे। लेकिन उन्होंने तो बेचारे को ख्वाबो ख्याल, वो खामो कहता ना जूते की नोक पे भी नहीं रखा, बल्कि जिन लोगों को ये इतराज़ था कि यहाँ से किस किस को बुलाया और वो कौन लोग शिरकत कर रहे हैं, वो लोग तो शिरकत कर रहे हैं। लेकिन जो पीटीआई का अपना क्लेम था कि हमारे 20 लोगों को बुलाया गया है, वो 20 लोग जो हैं वो ख्वाबो ख्याल में भी नहीं है, और ना वहाँ कोई नज़र आया, ना कोई नज़र आना था। और जिन्होंने नज़र आना था वो साबिक वज़ीर आज़म के साथ भी यूके के, और उनके वज़ीर ख़ारजा और अमेरिकन स्टेट्स के जो पिछले साबका सदर और मौजूदा जो कांग्रेस के और जो बाकी लीडरान हैं उनसे मिल चुके हैं वो लोग। अब खबर ये है कि जो इन्होंने जो मैटर तूफ़ान बदतमीज़ी उठाया हुआ है, जो सुप्रीम कोर्ट के मुबैना तौर पे जो ईमानदार और जो आलाकार सहूलतकार, जिनको शायद अभी तक ये गम नहीं वो उनको बर्दाश्त हो रहा कि उनका नाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान में क्यों नहीं आया, और उनका नाम जो है वो चीफ जस्टिस नाम तो ठीक है, लेकिन आज भी वो दर्द, आज भी वो ज़ख्म ताज़ा है, आज भी वो दर्द वैसे की वैसी है कि हमने किसी तरीके से जो है ना वो कॉलेज के ज़माने का ख़त लिखने का जो शौक़ था वो आज भी पूरा नहीं हो रहा। बल्कि वो कहते हैं ना कि एक गंदी मछली जो है वो पूरे तालाब को गंदी करती है। तो हम कब से वो इस बात पे इस तरफ तवज्जो दिला रहे थे कि शायद कोई एक ईमानदार जज जो है ना वो बाकी दूसरों को भी गंदा करते करते अपने साथ इजाफा कर रहे हैं। अब सूरत हाल ये हो चुकी है कि जजिस कमेटी का फैसला, जजिस कमेटी केस को, सुनवाई को लगा सकते हैं, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने ये खबर दी, उनको बताया, जवाब दिया कि ये कमेटी का इख्तियार है कि वो केसेस को जो है वो ट्रांसफ़र कर सकती है, जबकि ये गलती थी कि आईनी बेंच का केस जो था वो आपका रेगुलर बेंच में लगा हुआ था। तो इसमें अगर आप एक आम चीज़ से हट के एक बात, आप मुझे एक क्वेश्चन है सिंपल, जो एक आम कॉमन सेंस फहम रखने वाला एक 0.1% भी अकल का मालिक है वो इस बात को समझता है
کہ ایک منصب جو ہے وہ جج کا وہ اجازت نہیں دیتا کہ وہ اتنی ذاتی دلچسپی جو ہے وہ کسی کیس میں لے، اور اگر لے تو کیا وہ اس جج کے منصب پہ فائز رہنا چاہیے؟ اور اتنا ڈسٹرب یا اتنا زیادہ دھچکا لگنا، یہ کیا کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے؟ کیا کسی جج کا احتساب نہیں ہو سکتا؟ کیا جج کو اتنی ذاتی دلچسپی یا کنسرنز، اتنے تشویش کس بات کی ہے؟ آخر کسی جج کو کیا یہ سوٹ کرتا ہے، یہ کیا اجازت دیتا ہے کہ وہ کسی کیس کو اتنا ذاتیات پہ لے لیں کہ وہ اس کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ کہہ دیں کہ ہم ہمارے وہ چیف جسٹس آف پاکستان پہ توہین عدالت لگا دیں کہ میرا فیصلہ نہیں مانا گیا، میرا فیصلہ نہیں مانا جا رہا، میرا فیصلہ نہیں مانا جاتا کہ تو یہ توہین عدالت ہے، یہ آزادی جو ہے وہ جوڈیشری جو ہے وہ آزاد نہیں ہے، یہ عدالت کی جو ہے وہ اس کے اوپر وہ حملہ ہے کہ اس کی آزادی ہے جو ہے وہ جج جو ہے وہ اپنا فیصلہ آزادی نہیں ہے، وہ انڈیپینڈنٹ جو جوڈیشری ہے وہ نہیں ہے۔ یہ حیرانگی والی بات ہے نا، ہر ایک شخص کے لیے جس کو تھوڑی سی بھی سینس ہے آئین کا کیا، قانون کا کیا، ایک عام سوسائٹی کے کسی ایک ورڈ کا بھی پتہ ہے، تو وہ کہے گا یار اگر کیس ہٹ بھی گیا، مان بھی لیں ایک کیس کسی اور جگہ کا تھا، وہاں ٹرانسفر ہو گیا یا وہاں مقرر نہیں ہوا، تو یہ کمیٹی کا فیصلہ ہے، آپ کون ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ پہلا ایک جھوٹ انہوں نے بیچاروں نے بول دیا کہ ججز کمیٹی میں تو میں بھی شامل ہوں، مجھے تو نہیں پتا وہ اجلاس کب بلایا، اگلے ہی پینترا بدلتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے بلایا تھا لیکن میں نے کہا مناسب نہیں ہے، میں اس میں ہوں، میں نے اپنا آرڈر لکھ دیا، بس اس پہ حکم پہ تمیل کروایا جائے۔ مطلب حکم چیف جسٹس آف پاکستان کو آرڈر جاری کر رہے ہیں کہ میں متحد عدلیہ کا جج ہوں، آپ کے چیف جسٹس صاحب، تو وہ وقت کے بھول گئے ہیں جب چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ کرتے تھے اور مبینہ طور پہ جناب وہ سارے فیصلے ایک چیف جسٹس کرتا تھا اور سارے فیصلے جو نیچے تھا سارے جتنے لوگ تھے وہ سارے منوان تسلیم کرتے تھے۔ یہ قاضی صاحب نے جو ہے نا وہ ان لوگوں کو جو ہے نا وہ ان کی وقت سے باہر کر دیا ہے کہ ان کو اتنا زیادہ جو ہے وہ اپنے اختیارات کو ختم کر کے وہ ان کے حوالے کر کے وہ جو ایک پروسیجر پریکٹس اینڈ پروسیجر والا عمل کرتے ہیں کمیٹی کے تحت، وہ ممبر بنا کے آپ نے 2 رائے لینے والا اور سو موٹو لینے والا، یہ سارے معاملات جیسے آپ نے پاور ڈیلیگیٹ کیا تو جناب پھر اب بھگتے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ آپ ہوتے کون ہیں چیف جسٹس صاحب؟ ایک بندی اس میں سے کہتے ہیں کہ وہ کہتی ہیں جج صاحب، معزز جج صاحب، وہ کہتے ہیں کہ بھائی 2-3 کے مقابلے میں، 2-3 ذہنوں کے مقابلے میں ایک چیف جسٹس پاکستان کو کیا بھی اس کا ذہن کیسے بہتر ہو سکتا ہے؟ مطلب اب یہ بات نوبت یہاں تک آ چکی ہے کہ یہ جھگڑا یہاں تک آ چکا ہے کہ اب صلح کرنی بنتی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف جو ہے باقاعدہ ٹرینڈ چلا رہے ہیں، اور تعصب پرستی کا جو اندیا اور جس طرح کھل کے ایکسپوز یہ متعلقہ مبینہ ججز آ رہے ہیں سامنے جن کو اتنی درد ہے کہ وہ کیس نہ لگنے پہ ان کو اتنا جو ہے وہ آگ بگولا ہو رہے ہیں، اتنے کنسرنز ہیں ان کو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ آپ نے کیس ہم سے اٹھایا کیسے، ہماری حکم کی دلی کیسے ہوئی، آپ نے جناب وہ عدلیہ کی انڈیپینڈنس پہ حملہ کر دیا، آپ نے ہمارا حکم نہیں مانا، یہ عدالت کی توہین ہے۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان پہ توہین عدالت لگا دیں، پھر اور کیا رہ سکتا ہے، پھر صلح ہی ہو جانی ہے۔ پھر وہ بات اگر یہاں پہ آ گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان پہ توہین عدالت لگ رہی ہے تو پھر جناب پھر آپ صلح کر لیں، اور بات دوبارہ پھر عمران خان صاحب کے لیے، نیازی صاحب کے لیے، مہاتما صاحب کے، ان کے چاہنے والوں کے لیے، جناب وہ نہ پروانہ جاری ہوا، نہ ہی وہ جیل کا دروازہ کھلا ہے، بلکہ اب ٹرائل کا دروازہ کھل گیا ہے، ملٹری ٹرائل کا، اور وہ جو رپورٹڈلی اب اس کے لیے ان کو جو ہے وہ پروانہ جاری ہوگا اور بہت جلد ہوگا۔ اور جو 9 مئی اور 26 نومبر والے واقعات ہیں جو دہشت گردی کی ہوئے ہیں، افراتفری پھیلائی گئی ہے ملک میں، اس کے لیے خان صاحب کو جناب میں یہ خبر دے رہا ہوں اپنے ذرائع، اپنے جو رپورٹڈلی بتا رہا ہوں، میرا فاہم یہ کہتا ہے، میری انڈرسٹینڈنگ یہ کہتی ہے، میرا نالج یہ کہتا ہے، اور جو نظر آ رہا ہے خان صاحب کا جو اگلا وقت، وہ کہتے ہیں نا برا وقت ہوا چاہتا ہے اسٹارٹ، تو وہ خان صاحب کا برا وقت پہلے سے چل رہا ہے، اب مزید جو ہے اس میں 4 چاند لگائے گئے ہیں، جو یہ رٹ کر رہے ہیں، یہ جناب اپیل دائر کر رہے ہیں، وہ بھی اڑ جائے گی، یہ میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اور دوسری کہ خان صاحب کا جو ملٹری ٹرائل ہو کے رہے گا وہ ناگزیر ہے، اور وہ ٹھہر گیا فیصلہ، اور وہ فیصلہ ٹھہر گیا ہے، اور خان صاحب کو مزید جو ہے وہ خوشخبری اس طرح ملے گی کہ جو سرپرائز انہوں نے امریکہ سے وابستہ کی ہوئی تھی امیدیں کہ جناب وہ ٹرمپ آئے گی یا